आउज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन हज़रात, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि तआला वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप सब हज़रात खैरियत से होंगे। अल्लाह करीम हम सब की हिफ़ाज़त फरमाए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तमाम उम्मत मुस्लिमों को अपना प्यारा घर अपने हबीब सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम के रोज़े पाक की इबादत हाज़िर बात नसीब फरमाए। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन हज़रात, चिल्लाकशी के सीरियल में आप तमाम को खुशामदीद कहता हूँ। अगर आपको कोई भी सवाल अमलियात के मुतालिक, चिल्लाकशी के मुतालिक, इशारात के मुतालिक, जो लोग अमलियात सीखना चाहते हैं और चिल्लाकशी करना चाहते हैं वो भी रब्ता कर सकते हैं। जो लोग अपने मरीज़ों के मसाइल खुद हल करना चाहते हैं, दोपहर 3 से लेकर शाम 6 बजे तक आपकी खिदमत के लिए हाजिर होता हूँ। इस दरमियान अपने मसाइल डिस्कस कर सकते हैं। हाफिज़ साहब, अस्सलामु अलैकुम। काला जादू के ज़रिए किसी पर चुड़ैल मुसल्लत कर दी जाती है, वो उसके साथ हम बिस्तरी करते रहते हैं, क्या ऐसा होता है और ऐसा क्यों होता है? इसके हवाले से तफसीली वीडियो बना दें, जज़ाकुमुल्लाहु खैरा। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी बिल्कुल हकीकत है। जादू के ज़ोर पर किसी के ऊपर चुड़ैल मुसल्लत की जाती है, जिन्नात को मुसल्लत किया जा सकता है, बिल्कुल इसकी हकीकत है। और वो उस तरह के मामलात उसके साथ हम बिस्तरी भी करते हैं। इसके अंदर 3 या 4 ऑप्शन होते हैं। सबसे पहले, जिन लोगों के साथ आपकी दुश्मनी होती है, वो दुश्मनी को पालने के लिए या दुश्मनी का इंतकाम लेने के लिए कोई और काम नहीं कर सकते, आप लोगों के ऊपर वो जिन्नात मुसल्लत कर देते हैं। मिसाल के तौर पर किसी बंदे ने किसी के साथ कोई दुश्मनी मोल लेनी है या उसके साथ उसकी दुश्मनी है, तो उसको कोई दूसरा रास्ता नहीं मिलता, तो फिर वो आमिलीन के पास जाया जाता है, उनके पास पैसा उनको दिया जाता है, बहुत सारी चीज़ें उनको उसकी एवज़ में दी जाती हैं, जिसकी वजह से वो उनके ऊपर जिन्नात मुसल्लत करते रहते हैं। जिन्नात उनके एक्सीडेंट भी करा देते हैं, उनके घर से पैसे भी चोरी कर सकते हैं, बहुत सारे मामलात उनके उलझा के रख देते हैं। और उनकी बच्चियों के साथ उनके रिश्तों के ऊपर बंदिश भी लगाई जा सकती है, लड़कों के रिश्तों के ऊपर भी बंदिश लगाई जा सकती है और उनके साथ पेचीदा मामलात भी हो जाते हैं। नंबर 2 पर, जो जिन्नात किसी के ऊपर आशिक हो जाते हैं, जो गैर मुस्लिम जिन्नात होते हैं, उसके अंदर मुसलमान बाज़-औक़ात जिन्नात भी ऐसे होते हैं जो हम बिस्तरी के मामलात कर रहे होते हैं, तो इसके लिए ये हकीकत है, हो जाता है। और होता क्यों है? होता इस वजह से कि हमारे अमाल ऐसे होते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें इस्लाह के तौर पर ये चीज़ें बाज़-औक़ात कराते हैं कि इंसान मेरी तरफ आता है या शयातीन की तरफ चला जाता है, तो इसके साथ बहुत सख्त किस्म का इसका जादू किया जाता है, जिसकी वजह से ये मामलात हो जाते हैं। और इसके लिए तफसीली जो वीडियो है वो मैंने पहले भी ऑलरेडी बनाई हुई है, आप चैनल पर जाके देख सकते हैं कि किन लोगों के ऊपर जिन्नात मुसल्लत किए जाते हैं। सबसे बड़ी बात ये है कि जो लोग परहेज़गारी नहीं करते, नमाज की पाबंदी नहीं करते, वज़ू के अंदर नहीं रहते, जो बंदा या बंदी ये चाहता है कि उसके ऊपर जादू असर नहीं करे, किसी का मंत्र तंत्र जंत्र उसके ऊपर नहीं चले, उसको चाहिए वज़ू के अंदर रहे, बावज़ू जितना रहेगा उसके ऊपर कभी भी जादू के मामलात नहीं चलेंगे, जादू उसके ऊपर असर ज़्यादा नहीं करेगा। अगर होगा भी थी, हल्का-फुल्का उसके ऊपर असर करेगा, उसके बाद भाग जाएगा। हज़रत बिलाल हबशी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से किसी ने पूछा कि आप, हज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की पाकज़ात ने पूछा था कि मैं जब मेराज पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के पास तशरीफ़ ले गए, तो या रसूलल्लाह, अल्लाह के नबी ने फरमाया कि मैंने आपके वहाँ पर कदमों की आवाज़, मतलब चलने की आवाज़ें सुनी कि बिलाल, ये कौन से अमल से आपको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने, हालाँकि हज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की पाकज़ात को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ये इल्म दिया था, उनको पता था, लेकिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के पाक नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम हज़रत बिलाल हबशी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से खुद पूछना चाहते थे कि उम्मत को पता लग जाए कि किस वजह से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में मकाम मिलता है। तो हज़रत बिलाल हबशी रज़ी अल्लाह ताला ने फरमाया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब से मैंने कलमा पढ़ा तो मैं तकरीबन वज़ू के अंदर रहता हूँ, और शायद यही वजह है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के पाक अर्श के ऊपर मेरे चलने की आवाज़ें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आपको सुनाई हैं। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनके मकाम को मज़ीद बुलंद फरमाए। अस्सलामु अलैकुम, मैं रमीज़ कराची से हूँ। पीर साहब, ये बताएं कि बहुत सारे आमिल अपने न्यू शागिर्दों को सबसे पहले अमल नमाज और इसकी पाबंदी करवाते हैं और कुछ टाइम बाद उसको चिल्ला करवाते हैं। सबसे पहले चिल्ला या कोई आयत या कोई सूरत का चिल्ला अल्लाह के वास्ते, दूसरा चिल्ला नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के वास्ते, तीसरा चिल्ला अहले बैत अलैहिस्सलाम के वास्ते से करवाते हैं, और तीसरा चिल्ला वो करवाते हैं कि खुद के लिए आमिल बन जाए और हाज़िरी हो जाए। इसका हकीकत क्या है, बता दें प्लीज़। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी रमीज़ साहब, इसी तरह बहुत सारे आमिलीन करते हैं कि उससे बरकत ज़्यादा मिलती है। उसके अंदर सबसे बड़ी बात ये होती है कि आमिलीन जो भी इस तरह के अमल कराते हैं, इसके अंदर 2 कैटेगरी होते हैं। एक तो पैसा कमाने के लिए, उनको मुतमईन करने के लिए ये चीज़ें बताई जाती हैं। नंबर 2 पर, उसको पाकीज़गी के लिए। असल तो वो होता है कि शागिर्द को टाइम देना, उसके अंदर ये होता है
کہ اس کی چیزیں اس کو پتہ ہوتا ہے کہ فلاں ٹائم میں نے یہ کام کرنا ہے، مطلب اس کے اندر شارٹ کٹ وہ نہیں بتاتے، اور شارٹ کٹ کے اندر بتاتے ہیں تو جو نیو شاگرد ہوتے ہیں اس کے اندر تباہی کر سکتے ہیں۔ اگر وہ نماز کی پابندی کرتا ہے، ساتھ میں اللہ رب العزت کی پاک بارگاہ کے لیے چلا کرتا ہے، اور دوسرا نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے اہل بیت کے لیے اس کے لیے کرایا جاتا ہے، تو صرف اس کی مضبوطی یا اس کے اندر یکسوئی پیدا کرنے کے لیے اس طرح کے معاملات کیے جاتے ہیں، ورنہ اگر نہ بھی کیا جائے تو کوئی حرج نہیں ہوتی، کیونکہ جو بھی آپ عمل پڑھ رہے ہوتے ہیں اس کے لیے جو آپ روزانہ کے صدقہ دیتے ہیں تو وہ اللہ رب العزت کی بارگاہ سے ہوتا ہوا اس کے اندر قبولیت کے بعد حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی پاک ذات کو اصال ثواب کیا جاتا ہے، اس کے بعد صحابہ کرام اہل بیت، اس کے بعد پوری دنیا کے لیے وہ اصال ثواب کیا جاتا ہے۔ جو لوگ اس دنیا سے رخصت ہو گئے ہیں تو اس سے بھی چلہ کشی کامیاب ہو جاتا ہے۔ کچھ لوگ یہ ہوتا ہے کہ یہ چیزیں بتا کے، سارے چیزیں فضائل بتا کے کہ اتنی محنت ہوگی، یہ ہوگا، شاگردوں کے اندر قدر بیٹھ جاتی ہے۔ سب سے بڑی بات میرے نزدیک یہ ہے کہ اس طرح کے عمل کروانے چاہیے، لیکن میں کوشش کرتا ہوں کہ آج کل کے دور میں شاگردوں کے پاس ٹائم بھی کم ہوتا ہے اور اس کے ساتھ معاملات چلاتا ہوں، باقی ہر عامل کے اپنے معاملات ہیں، اللہ رب العزت سب کی حفاظت فرمائے۔ سورۃ کوثر سے کسی نے نہیں بتایا کہ یہ سورت چھوٹی ہے اور اس کا تلفظ بھی اچھی طرح ادا کر سکتا ہوں، اسی لیے اس سے کام لینا چاہتا ہوں۔ آپ نے پھر مجھے ٹال دیا، جادو پلٹنا کا نہیں بتانا چاہتے تو علاج ہی بتا دیں۔ آج علاج ضرور بتانا، علم اللہ نے آپ کو دیا ہے، اس سے کسی کو فائدہ دیں گے تو صدقہ جاریہ ہے، آپ مجھ سے بہتر جانتے ہیں، بس یاد دہانی کروانا چاہتا تھا کہ پلیز آج سورت کوثر سے جادو ٹونے کیا جنات سے یعنی علاج لازمی بتا دیں۔ ہماری اسراکی میں کہتے ہیں کہ ہون آئے وہ لائن دیتے۔ میں آپ کو ہمیشہ ایک چیز بتاتا ہوں، آپ نے صدقہ جاریہ کی بات کی، اچھی بات ہے، اللہ آپ کو سلامت رکھے۔ اس چینل پر اور البرکت ٹی وی جو میرا سابقہ چینل تھا، جو میرے کنٹرول میں نہیں ہے، اس کے اندر آپ لوگوں کو کیا بتاتا ہوں، میں وہ علم آپ کو بتاتا ہوں جو عاملین نہیں بتاتے، جو مفتیان کرام عاملین کی سیٹ پر بیٹھے ہوئے ہیں وہ بھی آپ کو راز کے طور پر یہ چیزیں نہیں بتاتے، یہ جو فقیر آپ کو بتاتا ہے۔ اور چیلنج ہوتا ہے میرا کہ پوری یوٹیوب کی دنیا پر جو گفتگو میں کرتا ہوں آپ سے، کھلے راز کھلی چیزیں آپ کے سامنے کھول کے رکھتا ہوں، کوئی بھی مائی کلال آپ کو نہیں بتائے گا، کیونکہ بتاتے ہیں تو پھر روزی روٹی کا مسئلہ ان کا جاتا ہے، تو وہ آپ سے پیسے نہیں لے سکتے، پیسے ہم بھی آپ سے لیتے ہیں لیکن آپ کو گائیڈ صحیح کرتے ہیں۔ دوسرے نمبر پر آپ نے سورۃ کوثر سے کہا، میں آپ کو ہمیشہ کہتا ہوں کہ میرے جو رول ہیں، جو میرے معاملات ہیں، اس کے ساتھ میں چلتا ہوں۔ آپ کا جو بھی مریض ہے، آپ سب سے پہلے اس کو غسل کرا دیں گھر کے پانی سے، اس کے بعد ایک تیل کی بوتل لے لیں، تھوڑی سی چینی لے لیں، ٹھیک ہے؟ آپ 313 مرتبہ سورۃ الکوثر پڑھیں، ہر دفعہ بسم اللہ 7 پڑھیں، اول آخر 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھ کے اس کے اوپر دم کر دیں، اس کے بعد تیل کے اوپر دم کر دیں، چینی کے اوپر دم کر دیں۔ یہ عمل مسلسل آپ نے 21 دن پڑھنا ہے۔ پڑھنے کے بعد آج آپ نے پڑھائی پہلے دن کی کر لی، کرنے کے بعد آپ وہ تیل اور چینی اس کو کھلائیں گے تھوڑی سی۔ اگر اس کے اندر شوگر کی پرابلم ہے تو پھر آپ نمک کا استعمال کر سکتے ہیں، اگر اس کے اندر بلڈ پریشر کا استعمال بھی اس کے ساتھ ہے تو پھر آپ لونگ لے سکتے ہیں، لونگ کے اوپر دم کر کے روزانہ 1 یا 2 لونگ دن کے اندر اس نے چبانے ہیں، یا وہ لونگ کھا بھی سکتا ہے، یا اسی طرح اس کا دھواں بھی دے سکتا ہے، کوئلے کو آگ جلا کے آپ وہ 2 یا 3 لونگ اس کے اوپر ڈال دیں گے تو اس کا دھواں اس کو اس کمرے کے اندر دیں جس کمرے میں وہ مریض یا مریضہ رہتی ہے۔ اس کے بعد وہ تیل سر پہ بھی لگائے، پاؤں پر بھی لگائے اور کان کے اندر بھی لگائے اور ناک کے اندر 2 قطرے ڈالیں۔ یہ جب عمل مکمل ہو جائے اور روزانہ کی بنیاد پر آپ کوئی نہ کوئی صدقہ دیتے رہیں، انشاءاللہ تعالی 21 دن سے پہلے آپ کا مریض بھی ٹھیک ہوگا، آپ اس فقیر کو دعائیں بھی دیں گے اور ساتھ میں اللہ رب العزت کی بارگاہ سے دعا کریں گے، جتنے میرے شاگرد ہیں اللہ ان کو کامیابیوں سے مالا مال فرمائے۔ اللہ دنیا کے اندر جیسے اللہ رب العزت نے ہمارا بھرم رکھا ہوا ہے، اللہ آخرت میں بھی ایسا بھرم رکھے۔ ہم خود ہندو ہیں، عمل دیوی دیتا ہمان سے ایسے کاٹ جادو کے تمام علاج ختم کرتے ہیں، اس سے کام لیتے ہیں، سورت سے سب سے زیادہ تیز ہوتا ہے۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ ہندو ہیں، لیکن مجھے خوشی ہے کہ آپ مجھے سنتے ہیں، دیکھتے ہیں، یہ میرے لیے اعزاز کی بات ہے۔ دوسرے نمبر پر آپ نے کہا آپ اپنے مذہب کے بارے میں یہ بتا سکتے ہیں، لیکن میں اس کو نہیں مانتا، کیونکہ آپ اپنے مذہب پر اسٹڈی کرتے ہیں، میں اپنے مذہب کو بخوبی جانتا ہوں اور میں یہ آپ کو دعوت بھی دیتا ہوں اپنی طرف سے اور چیلنج بھی کرتا ہوں، اگر آپ مسلمان ہو جاتے ہیں انشاءاللہ قیامت والے دن جنت میں یہ فقیر آپ کو لے کے جائے گا، یہ میرا آپ سے وعدہ ہے، اللہ رب العزت کی پاک ذات پر مجھے اتنا یقین ہے۔ نمبر 2 پر آپ کو صرف ایک عمل ایسا کروا دوں گا، یہ فی سبیل اللہ آپ کو کرواؤں گا، اگر آپ مسلمان ہو جاتے ہیں تو پھر آپ مجھے بتائیں گے کہ دیوی دیوتا جتنے بھی جنات خبیث ہیں آپ ان کا ایک چٹکی کے اندر علاج کریں گے، اور انشاءاللہ جس جگہ پر آپ جائیں گے اور
उसको पता लगेगा किसी के माई लाल किसी का शागिर्द आया है और कोई इंसान का बच्चा यहाँ से गुजरा, इंशाल्लाह उसकी चीखें निकल जाएंगी। ये मेरा आपको चैलेंज है। बाकी मैं इन चीज़ों को नहीं मानता, देवी देवत मतलब अगर आप हमान से इस तरह ये वो लोग करते हैं। आप अपने खुद बता दें कि आप गैर मुस्लिम हैं, हिंदू हैं, बहरहाल अल्लाह आपको ईमान की दौलत से माला माल फरमाए, लेकिन आपका तजर्बा अपनी जगह है। आप ये तजर्बा अपने तक शेयर कर सकते हैं, मुझे इसके अंदर गाइड नहीं कर सकते, क्योंकि मैं आपका एक लेक्चरार हूँ, मैं आपका उस्ताद की निस्बत से हूँ, तो आप मुझे इसके फजाइल नहीं दे सकते। मेरे अंदर ये कैपेसिटी है, और दूसरे नंबर पर मेरा फर्ज बनता है कि मैं आपको गाइड करूं, आपको दीन इस्लाम की दावत दूं। आप मुझे नहीं दे सकते। आपके जो दीन के मामलात हैं हिंदू मजहब को, उसके अंदर आप किसी मुसलमान को गाइड नहीं कर सकते। ये मुसलमान को हक है कि वो आपको दावत दे सकता है। और दूसरे नंबर पर अल्लाह आपकी हिफाजत फरमाए। आप अगर इस तरह करेंगे तो इंशाअल्लाह ताला बहुत सारी चीज़ें आपको नज़र आएंगी कि अल्लाह पाक की छोटी सी कलाम की आयत से आप कितने कितने मरीज़ों का इलाज कर सकते हैं। क्या आपको फ़ीस देना पड़ेगा? बिल्कुल, जो मैं फ़ीस लेता हूँ वो इस वजह से लेता हूँ जो मैं आप लोगों को टाइम देता हूँ। मुझे उम्मीद है जो आपके सवालात थे आपको जवाब मिल गया होगा। कोई बात बुरी लगी हो दिल से माज़रत चाहता हूँ। ज़मात पर ख़ास दुआओं का खुदा पामान। अस्सलामु अलैकुम।